अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। जनवरी 2024 में इलेक्शन होंगे या नहीं, इट्स $1 मिलियन क्वेश्चन, क्योंकि अभी तक कोई हतमी तारीख इलेक्शन की नहीं आई। यही कहा गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि जनवरी के तीसरे हफ्ते में इलेक्शन होंगे। अब इब्तदाई तौर पर हम देख रहे हैं कि कोई इलेक्शन का ऐसा माहौल तो बनता नज़र नहीं आ रहा फ़िलहाल, लेकिन क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है वो मशरूत है। मिसाल के तौर पर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उनको वापस आना है, उनके वापस आने के साथ ही बहुत सारी चीज़ें इलेक्शन के हवाले से कन्फर्म होंगी। तो गुमगू की सी कैफियत है, लेकिन ये भी देखा जा रहा है कि कोई भी ट्रेन मिस नहीं करना चाह रहा, बल्कि जो एक सफ़ बंदी है वो भी शुरू है। मैदान में किस तरह से उतरा जाए, बिलखुसूस सिंध के हवाले से बात करें तो वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो 3 जमातें हैं वो एक मिल के मुमकिन तौर पर एक इत्तेहाद बनाने जा रही हैं, जिसमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट शामिल है, जिसमें GDA शामिल है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम फे ग्रुप मौलाना फजलुर रहमान का जो ग्रुप है वो उसमें शामिल है। अब तवातर के साथ इनकी मुलाकातें भी आपस में हो रही हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलखुसूस निगरान सिंध हुकूमत जो है इसके ऊपर एक डिस्प्लेजर शो किया जा रहा है। इसके ऊपर एक अदम एतमाद न सिर्फ निगरान हुकूमत सिंध के ऊपर बल्कि इलेक्शन कमीशन सिंध के ऊपर भी इन जमातों की तरफ से काफ़ी जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं समी सवाती साहब। आप डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के। बहुत शुक्रिया सवाती साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए कि एक बात जो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कही कि पहले अमन व अमान जो है वो कायम किया जाए, उसके बाद इलेक्शन किए जाएं, तो इस बात से क्या समझा जाए? क्योंकि अमन व अमान का मसला जो है वो बहुत देरीना मसला है और एक आध महीने में हल भी नहीं होगा, उसमें बहुत टाइम टेकिंग एक्सरसाइज है। तो क्या मतलब लिया जाए इस बात का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आज के फोरम से जमीयत उलमा इस्लाम को नुमाइंदगी का मौका मिल रहा है। गुजारिश ये है कि मौलाना साहब ने जो अमन व अमान के हवाले से बात की है तो इसका एक पस मंज़र है, और अगर आप इसके पस मंज़र में जाएं तो मैं समझता हूं कि बाजोड़ खार के अंदर एक खूनी खुदकश धमाका होता है, जहां तकरीबन JUI के 80 के करीब सपोर्टर जो है कारकुनान और हमारे डिस्ट्रिक्ट के वहाँ के कलीदी ओहदों पर फायज साथी शहीद हो जाते हैं। साथ ही साथ जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा हाफिज अब्दुल्ला साहब पर बलूचिस्तान में एक संगीन नौयत का हमला हो जाता है, और इसी तरह से 12 रबीउल अव्वल के दिन मस्तोंग के अंदर एक खुदकश हमला हुआ जिसमें 50 से ज्यादा हमारे मुसलमान शहीद हुए हैं। तो ये वो मजबूरी सूरत हाल है जिसके तनाजुर में कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अमन व अमान के हवाले से बात की है। तो मैं समझता हूँ ये उन्होंने मौसम के हवाले से भी कहा, उन्होंने मौसम के हवाले से भी कहा कि जनाब जनवरी में शुमारी इलाका जात जो है वो फ्रीज होते हैं, वहां पर बहुत शदीद ठंड होती है। जी बिल्कुल, अगर आप मौसम की देखें तो ये वो महीने हैं कि मुल्क के तकरीबन 1 दर्जन से जायद अजला में मुकम्मल बर्फबारी होती है। हाँ। आप अगर हज़ारा डिवीजन पूरा देख लें और आप अगर शुमाली इलाका जात देख लें, आप बलूचिस्तान के तो इसका मतलब ये हुआ समी साहब, इसका मतलब ये हुआ कि अगर इलेक्शन आगे बढ़ते हैं तो जमीयत उलमा इस्लाम फे ग्रुप जो है वो उसके ऊपर उसको हैरानी नहीं होगी या उसके ऊपर उसको तहफ़्फ़ुज़ात नहीं होंगे। देखिए, हम ये समझते हैं कि इलेक्शन के लिए कोई ऐसी तारीख होनी चाहिए जो कम से कम उसमें इलेक्शन प्रोसेस पूरी तरह होना भी मुमकिन हो। अगर आप सिर्फ तारीखों का ऐलान कर दें और इलेक्शन उन दिनों में पॉसिबल ही ना हो। हम अगर अमन व अमान की बात करते हैं तो अमन व अमान के जरिए लोगों ने, उम्मीदवारों ने जाके इलेक्शन कैंपेन भी चलानी है। तो इलेक्शन कैंपेन कैसे चलेगी? अगर मौसम की बात करते हैं तो मौसम में इलेक्शन कमीशन का अमला किस तरह ट्रैवलिंग करेगा और किस तरह से इलेक्शन प्रोसेस का ये अमला और लोग किस तरह से वोट कास्ट करने आएंगे, तो ये सारी चीजें हैं जो हकायक से ताल्लुक रखती हैं। इसको उसी नुक्ते नजर से देखना चाहिए। तो क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान पार्टी जो है वो इन चीजों को अहमियत नहीं दे रही? क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि इलेक्शन फौरी तौर पर होना चाहिए। देखें, अगर इलेक्शन फौरी तौर पर होना चाहिए, जमीयत उलमा इस्लाम तो इलेक्शन के उस वक्त भी हामी थी। आपको याद होगा जब इमरान खान साहब के खिलाफ, PTI के खिलाफ PDM की जमातों ने तहरीक अदम एतमाद कामयाब किया, तो उससे पहला जो बयान आया जमीयत उलमा इस्लाम का आया, मौलाना फजलुर रहमान साहब का आया कि जनाब इलेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए, हाथों को संभालने की बजाय फिल फॉर इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। जब किसी जमात को यह ख्याल नहीं आया
اس کے بعد چونکہ وہ اکثریت میں تھے، ہم اقلیت میں تھے، ہماری تعداد کم تھی، تو ہم نے پھر بھی ان کے ساتھ جو ہے ان کا ساتھ دیا اور ان کے ساتھ اس الائنس میں شامل ہوئے. ورنہ تو اگر ارلی الیکشن کی بات کی جائے، ہم تو اس وقت بھی اس کے ایک طرح سے دعوے دار تھے کہ الیکشن کی طرف جانا چاہیے، ہم حامی تھے اس کے. اچھا، اب یہ بتائیے کہ صوبائی الیکشن کمیشن سندھ جو ہے، اس سے آپ کے تحفظات ہیں؟ صوبائی الیکشن کمیشن سے جہاں تک ہماری امیدیں تھیں، وہ امیدیں یہ تھیں کہ ہم نے جو سندھ میں ایک مشترکہ الائنس کی طرف جو ہم جا رہے ہیں، تمام جماعتوں کا مشترکہ ایک سٹانس ہے کہ سندھ میں جتنی بھی الیکشن کی تیاریوں کے حوالے سے جو تیاریاں نظر آ رہی ہیں، وہ بالکل بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ سے جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے. آپ اگر دیکھیں کہ پورے سندھ کے اندر جو ایس ایس پیز لیول کے آفیسرز ہیں، جو ڈی سیز ہیں، وہ کوئی جو ہے اپنی جگہ سے ہلایا نہیں جا رہا، سب اپنی جگہ پر موجود ہے. یا زیادہ سے زیادہ یہ ہو رہا ہے کہ کراچی کے کسی ضلع کا اسسٹنٹ کمشنر یا ڈپٹی کمشنر یا پھر اسی طرح سے ایس ایس پی جو ہے وہ لاڑکانہ ریشفل ہو جاتے ہیں، لاڑکانہ گھوٹکی کے کراچی کی طرف آ جاتے ہیں. مختلف ڈویژن کے اندر تو تبادلہ ہو رہا ہے. ظاہر ہے پورے صوبے میں الیکشن ہونا ہے، اور صوبے میں الیکشن ہونے کے لیے ایک شفاف ماحول کی ضرورت ہے. نہیں تو اس کا حل کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تبادلے جو ہیں بین الصوبائی ہونے چاہیے؟ پھر پنجاب کی مینجمنٹ کے لوگ جو ہیں وہ سندھ میں آئیں، سندھ کے پنجاب میں جائیں، بلوچستان میں جائیں. آپ اس طرح کی کوئی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں، اس میں کوئی کباب تو نہیں ہے. آپ کے صوبے میں اگر آئی جی لگے ہیں، پنجاب سے آئے ہوئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی باقاعدہ یہ ایک رول ہوتا ہے کہ 3 سال سے زیادہ کوئی آفیسر اس صوبے میں جو ہے وہ تعینات نہیں ہو سکتا. یہاں تو پچھلے 15 سال سے باقاعدہ آفیسر جو ہے وہ براجمان ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ ایک سسٹم بنایا ہوا ہے، جس سسٹم کی توڑنے کی خبریں پچھلے دنوں افواہوں کی زد میں تھیں کہ یہ سسٹم توڑا جا رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سندھ میں جو کرپشن کا سسٹم ہے وہ توڑنا چاہیے، اس کا ٹوٹنا ضروری ہے. اگر آج بھی پیپلز پارٹی کے ذمہ داران، پیپلز پارٹی کے امیدواران اور پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ جو سابق ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ کراچی سٹی گورنمنٹ کے اجلاسات طلب کریں گے، وہ ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے وہ بلدیاتی ذمہ داران کے ساتھ میٹنگ کریں گے، تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ایک غیر جانبدارانہ الیکشن کا انعقاد کر سکتا ہے؟ تو یہ ہمارا ایک جو ہے استحقاق ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پورے صوبے کے اندر جو ہے وہ صوبائی الیکشن کمشنر کو سب سے پہلے معطل ہونا چاہیے، ان کا تبادلہ ہونا چاہیے، اور ایک ایسا آفیسر آنا چاہیے جو تمام جماعتوں کے لیے قابل قبول ہو. ہم نے ساتھ ہی ساتھ وزیر اعلیٰ صاحب کا بھی بات کا اظہار کیا. میں آتا ہوں ذرا، کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں وہ بھی جانبدار ہیں، آپ لوگوں کا یہ کہنا، اور پاکستان یہ جو وزیر اعلیٰ ہاؤس ہے باقاعدہ پیپلز پارٹی سیکریٹریٹ بن چکا ہے، ایسا ماننا ہے آپ لوگوں کا؟ جی بالکل، یہ پوری اپوزیشن جماعتیں جو سندھ کی ہیں ان کو باقاعدہ اس بات کے تحفظات ہیں. حالانکہ جسٹس مقبول باقر صاحب کا شخصی تعارف بہت اچھا ہے، اور ایک اچھا وقت انہوں نے گزارا ہے ایز اے جج جو ہے وہ پورے پاکستان کے لیے جو ہے وہ ایک مقبول گزرے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو جس طرح کے کردار ان سے لیا جا رہا ہے اور جس طرح کردار وہ ادا کر رہے ہیں، ماضی آنے والے دنوں میں پھر ان پر انگلیاں اٹھیں گی، اور ان کا جو ماضی ایک شاندار گزرا ہے وہ فراموش کر دیں گے لوگ. ان کو کم از کم پیپلز پارٹی اور جو اس کے علاوہ سندھ کی اپوزیشن جماعتیں ہیں، ظاہر ہے یہ اپوزیشن جماعتوں کا اور حکومتی جماعت کا ایک مشترکہ امیدوار تھے، اور سب کا اتفاق رائے ان کے نام پر تھا. تو میرا خیال ہے ان کو خود ہی جو ہے وہ ان تحفظات کو ختم کرنا چاہیے، اور ان کو خود فرنٹ پہ آنا چاہیے. جو اپوزیشن جماعتوں کے تحفظات ہیں، اور اپوزیشن یہ بھی کہہ رہی ہے جناب کہ عام انتخابات سے پہلے میئر جو ہیں ان کو معطل کیا جائے، اور جو لوکل باڈیز ہیں ان کو بھی معطل کیا جائے. دیکھیں، اگر لوکل باڈیز اس طرح کا انٹرفیئر کریں گی اور اسی طرح کا بجٹ قومی خزانے سے استعمال کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر بالکل ان کو معطل ہو جانا چاہیے. ظاہر ہے پورے صوبے کے اندر اس وقت ایک طرفہ جو ہے وہ ایک کروٹ پر جو ہے وہ حکومتی نظام چل رہا ہے، اور تمام کی تمام چیزیں پیپلز پارٹی کے فیور میں ہیں، اور دوسری طرف پیپلز پارٹی باقاعدہ پریشر بنانے کے لیے لیول فیلڈ پلینگ کی بات کرتی ہے. تو اس سے بہتر فیلڈ کسے میسر ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بلدیاتی نظام کا تعطل عارضی طور پر ہو، لیکن یہ ضروری ہے. جب آپ قومی خزانے سے ان کو باقاعدہ فنڈ رائزنگ کریں گے، اور ان کو جو ہے وہ ان کا بجٹ اسی طرح سے استعمال ہوگا، اور ان کے امیدواران الیکشن کیمپین جو ہے وہ ایڈوانس پہ لوگوں کے جو ہے وہ
तरक्याती काम करेंगे तो फिर यानी आप इसको एक पॉलिटिकल ब्राइब समझ रहे हैं, आप इसको एक पॉलिटिकल टैक्टिक्स जो है वो समझ रहे हैं इलेक्शन के हवाले से। बहुत समीर स्वाति साहब, डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जमीयत उलमा इस्लाम सिंध हमारे साथ मौजूद थे, और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, जमीयत उलमा इस्लाम और GDA का जो मुमकिन आगे बढ़ता हुआ इत्तेहाद है वो इस वक्त सिंध में सियासत को किस तरह से देख रहा है, इलेक्शन के हवाले से किस तरह से देख रहा है, इसके ऊपर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे पाकिस्तान में स्टील की सनत का। पाकिस्तान में स्टील इंडस्ट्री जो है वो अब फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस तबाहाली की तरफ है, तबाही के दहाने पर है। वहां की क्या मसाइल है ये जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान में बिजली और गैस का महंगा होना, साथ ही साथ महंगा डॉलर होने से आपके जो इंपोर्टेड रॉ मटेरियल होता है वो इंतहाई महंगा हो जाता है। शरह सूद पाकिस्तान में 22%। डोमेस्टिक इकॉनमी को तबाह करने के लिए ये सारी चीज़ें काफ़ी हैं जो इस वक्त हम देख रहे हैं, और ज़ाहिर है कि इससे जितने भी कारोबार हैं, चाहे वो बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स हों या छोटे SMEs के हवाले से हों, हर कोई परेशान है। इस वक्त मैं ज़रा जायज़ा लेना चाहूँगा पाकिस्तान में स्टील इंडस्ट्री का। पाकिस्तान में जो हमारे सरिये की सनत है, हमारे यहाँ पे जो जिस तरीके से ये प्रॉब्लम का शिकार हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। ज़रक खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं FF स्टील के। बहुत शुक्रिया ज़रक साहब। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये सारी चीज़ें, चाहे वो बिजली और गैस की कीमतें हों उसके ऊपर भी, लेकिन कुछ जो रिलीफ पिछले एक महीने में डॉलर की कीमत में मिला, जिस तरीके से रुपया जो है वो स्ट्रेंथन हुआ, कुछ थोड़ा बहुत रिलीफ मिला है क्या ओवरऑल? जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, पहले तो मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स खत्म हो गए थे, इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स खत्म हो गए थे। अभी पिछले 1-2 माह से हो क्या रहा है कि डॉलर का उड़ाव ऊपर जा रहा है, डॉलर नीचे आ रहा है, जिसकी वजह से एक डॉलर की अनसर्टेनिटी आ गई है। बिजनेसेस के लिए ना नीचे डॉलर अच्छा है, ना ऊपर डॉलर अच्छा है, स्टेबल डॉलर अच्छा है। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में डॉलर की कीमत नीचे करना एक पॉलिटिकल स्लोगन बन गया है। अभी हो क्या रहा है कि जब डॉलर नीचे जाता है तो एवरीवन इज एक्सपेक्टिंग कि जी प्राइसेस नीचे जाएंगी, जो कि जानी भी चाहिए, लेकिन उसकी वजह से नेचुरल बाइंग सेंटीमेंट बिल्कुल कम हो जाता है। हमारे पाकिस्तानी, आपको पता है, जज्बाती से लोग हैं। हमारा स्टॉक मार्केट भी सेंटीमेंट भी चलता है, हमारा रियल एस्टेट भी सेंटीमेंट पे चलता है। तो डॉलर नीचे जा रहा है एंड एवरीवन हैज स्टॉप्ड वर्क। ठीक है, वो सब स्टैंड स्टिल हो गया, वेट एंड वॉच पॉलिसी, देखें कहां तक जाता है फिर कोई डिसीजन लेंगे, ये सारी चीजें। हाँ जी, बिल्कुल इसी तरह हो रहा है, जिसकी वजह से हो क्या रहा है कि कारखानों से ऑफ टेक नहीं हो रही है ऑफ देयर फिनिश गुड्स, जिसकी वजह से कैश फ्लो के इश्यूज आगे आएंगे। बाज लोगों ने कैश फ्लो को सकम होकर ऑलरेडी डॉलर की 250 की प्राइसिंग करके अपनी फिनिश गुड्स वो कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं, विच इज अगेन अ लॉस टू द कंपनीज। तो ये जो रोजाना का 1-1 रुपए, 1.25 रुपए करके डॉलर नीचे जा रहा है, दिस इज हार्मफुल। अगर डॉलर 250 तक जाना है, 260 तक जाना है, जिधर जाना है, एक बार उधर आके स्टेबल हो जाए, दैट इज व्हेन द इकोनॉमी विल फ्लरिश सर। अच्छा, और ये जो सिस्टम है, जिस सिस्टम के तहत पाकिस्तान में डॉलर इस वक्त नीचे आ रहा है, पकड़ धकड़ और ये सारी, क्या आप इसको एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन समझते हैं? सर, यही तो मसला है इमरान साहब। व्हाटएवर जो जिन तरीकों से आपने डॉलर को नीचे लाना है, those should be sustainable long term solutions। जो भी टेम्पररी एक इंटरजेक्शन होगी, इंटरवेंशन होगी, वो सिस्टम को अनसर्टेनिटी को प्रोन करेगा। आई एम नॉट सेइंग कि ये जो कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, आई एम जस्ट सेइंग कि जी ये फिर इनको कंटिन्यू करना चाहिए फॉर एवर। ये नहीं कि जी एक बार एक रश आया, एक टॉप टीम है या टॉप मैन है, उसकी सोच इस तरफ है, this policy should be followed sustainably for the rest of times in Pakistan। ठीक, और ये जो कंसिस्टेंट पॉलिसी, आगे जो कोई भी हुकूमत आए उसको इन सारी चीज़ों को लेकर चलना होगा। अच्छा, अब ये बताइए कि पाकिस्तान में हमारी कैपेसिटी कितनी है, जो प्रोडक्शन है पाकिस्तान में डोमेस्टिकली जो आप मसनूआत प्रोड्यूस करते हैं वो बताइए, और फिर इंटरनेशनली अगर उसका हम जायज़ा लें तो वो कितना % बनती है उसका एक पैदावार जो है?
سر ہم پاکستان میں دو قسم کے سٹیلز ہیں، ایک لانگ سٹیل بار، ایک فلیٹ سٹیل. فلیٹ سٹیل انفارچونیٹلی ٹوٹل امپورٹ ہوتا ہے فنش گڈ، اس شیٹوں میں امپورٹ ہوتا ہے، پھر اس سے گاڑیاں بنتی ہیں، اس سے پائپ بنتے ہیں، اس سے کچھ اور بنتے ہیں، لیکن پلیٹس کی کوئی فیکٹری نہیں ہے یا کوائلز کی کوئی فیکٹری نہیں ہے پاکستان میں. ایک پاکستان سٹیل مل تھی جو بند ہے. لانگ سٹیل بار جس میں سریا، گرڈر، ٹی آئرن، اینگل یہ آتے ہیں، اس کی کیپیسٹی، اس کی جو پروڈکشن ہے اراؤنڈ 6 to 7 ملین ٹنز ہے، جس میں سے کوئی 5 ملین ٹن امپورٹ ہوتا ہے اسکریپ اور 2 ملین ٹن لوکلی اویلیبل ہوتا ہے. اچھا، اور انٹرنیشنل اگر اس میں دیکھیں کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کا ورلڈ پروڈکشن کے حوالے سے؟ آئی تھنک میرے 0.5% سے بھی کم ہے، 1% سے، یعنی آدھے فیصد سے بھی کم ہے. To be very precise, it is 0.35%. 7 ملین ٹنز ہماری پروڈکشن ہے. ورلڈ اوور کوئی 1984 ملین ٹنز کی وہ ہے کنزمپشن اینڈ پروڈکشن، جس میں چائنا has a lion share of around 1080 million tons, which is around 54% or somewhere in that vicinity. تو پاکستان کا 0.35% ورلڈ کا ہے، اور ہماری پر کیپٹا کنزمپشن آف اسٹیل بھی کافی کم ہے، جبکہ ورلڈ ایوریج 2 to 5 kgs یا 225 kgs ہے. پاکستان میں پر بندہ ہم کوئی اراؤنڈ 42 کلو آف اسٹیل کنزیوم کرتے ہیں، اور اسی سے پتہ چلتا ہے کہ ملک کی ڈیولپمنٹ کس طرف جاری ہے. جو ڈیولپ ملک ہے ادھر 800 kg یا 900 kg پر پرسن کنزمپشن ہے. زرق صاحب، سب سے بڑا مسئلہ جو ہے آپ کے یہاں جو ان بلٹ کاسٹ ہے، اس میں کاسٹ کمپوننٹ کے اندر بجلی کا جو ٹیرف ہے، الیکٹریسٹی ٹیرف، میرے خیال سے کوئی ایک زمانے میں وہ شاید 20 یا 30 روپے یونٹ ہوا کرتا تھا، جو اب مل کے 50 روپے فی یونٹ تک چلا گیا. یہ سب سے بڑا تو پرابلم یہاں پہ. ہاں جی، اور اس میں ٹیرف بڑھنے کی وجہ ہم ایک وشیس سائیکل میں پڑ گئی ہے گورنمنٹ انفارچونیٹلی، کیونکہ جہاں ہم نے کیپیسٹی لگا دی زیادہ کی، ہماری یوٹیلائزیشن کم ہو رہی ہے، اور جتنی یوٹیلائزیشن کم ہوگی اتنا کیپیسٹی چارجز آپ کے بڑھیں گے اور ٹیرف بڑھتا جائے گا، اور جتنا ٹیرف بڑھتا جائے گا اور یوٹیلائزیشن کم ہوتی جائے گی. تو یہ تو ایک ہم نے الیکٹریسٹی کی یوٹیلائزیشن اگر اپنے پیک پہ لے جائیں تو ٹیرف واپس کم ہو جائے گا. کم از کم جو کیپیسٹی چارجز ہیں جو آپ نے میرے خیال سے جو غیر فعال جو پاور پلانٹس ہیں ان کو بھی تقریباً 2025 ارب آپ دے چکے ہیں. 2.4 ٹریلین آپ کی کیپیسٹی چارجز میں جا رہا ہے. اس میں بھی عمران صاحب بڑی انٹرسٹنگ ایک پوائنٹ ہے، آپ کا 2.4 ٹریلین میں ان کمپنیز کا اراؤنڈ 1.1 ٹریلین پروفٹ کا حصہ ہے، اور 1.3 ٹریلین ان کے سٹینڈ بائی چارجز ہیں. یعنی کہ وہ آپ ان کو دے رہے ہیں کہ جی میں آپ کو کہوں گا اور آپ کا انجینئر، آپ کا فرنس آئل، آپ کے سپیئر پارٹس ریڈی ہونے چاہیے، میں جب بھی آپ کو کہوں آپ چلا دیں. اس میں کچھ ایسے کارخانے ہیں بجلی کے جو کہ پورا سال نہیں چلتے، ان کو تو سٹینڈ بائی سے ہٹا کے وہ کیپیسٹی چارجز ہم ختم کروا سکتے ہیں. 1.1 ٹریلین کا تو ہمارا ان کے ساتھ ایک اگریمنٹ ہے کتنا پروفٹ آپ کو دیں گے، لیکن جو کارخانہ سال میں 2 گھنٹے یا 2 دن چلتا ہے اس پہ ہم کمپرومائز کر کے اسے کہیں گے جی آپ سٹینڈ بائی بھی نہ رہے، اس کے یہ کیپیسٹی چارجز. تو آپ موجودہ گورنمنٹ سے جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس سے آپ امید کر رہے ہیں کہ اس طرح کی یہ ڈیسیشن لیے جا سکتے ہیں، ان چیزوں پہ بات کی جا سکتی ہے، یا یہ بھی پھر اگلی حکومتوں کے اوپر ہی ہوگا؟ سر کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہیز بین گیون، جو آخری ایکٹ آیا تھا ایک پورا مینڈیٹ ان کو پاورز دے دی گئی، اینڈ دے آر ڈوئنگ تھنگز وچ آر فار اکنامیکل امپروومنٹ اینڈ ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو ایک طرف، لیکن باقی ٹیکنیکل سٹیپس ان کے بہت پازیٹیو ہیں. سر بہت بہت شکریہ. زرق خان سی ای او ایف ایف اسٹیل ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ایک انسرٹنٹی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، چاہے وہ معاشی اعتبار سے ہو یا وہ سیاسی اعتبار سے ہو. یقینی صورتحال جو ہے اسی کے اندر پاکستان میں جو ہے وہ بزنس بھی پنپے گا اور کاروبار جو ہے وہ بھی مستحکم ہوگا اور آگے کی طرف بڑھے گا. اب ایک بریک کی کال ہے، اور بریک کے بعد انتہائی اہم ٹاپک، اور یہ ٹاپک ہے پاکستان میں مقیم غیر قانونی تارکین وطن، ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن آپریشن ہے، اس کے خد و خال کیا ہیں اور کتنی اس کی افادیت ہے اور کتنا یہ ضروری تھا. ان چیزوں کو ہم ڈسکس کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. دوبارہ ملتے ہیں.
वेलकम बैक। अहम तरीन मसला और मसला है पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो गैर मुल्की अफराद हैं उनके खिलाफ जो एक क्रैकडाउन इस वक्त ज़ोरों शोरों से जारी है। और इस वक्त जो बड़ी तादाद पाकिस्तान में तकरीबन 30 लाख के करीब अफगान बाशिंदे पाकिस्तान में मौजूद हैं। और जब हम गैर कानूनी और तारिकीन वतन के खिलाफ ऑपरेशन की बात करते हैं तो एक आम तासर ये होता है कि शायद ये अफगानी जो बाशिंदे इनके खिलाफ ऑपरेशन है। बट वजारत दाखिला ने बारहा और वजारत खारजा ने भी इसके ऊपर बात की है कि जनाब ये गैर कानूनी तौर पर मुकीम पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं उनके खिलाफ ये ऑपरेशन है। 30 लाख के करीब पाकिस्तान में इस वक्त अफगानी बाशिंदे मौजूद, जिनमें तकरीबन 14 लाख के पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड मौजूद है। 8.5 लाख अफगानी बाशिंदों के पास अफगान सिटीजन कार्ड मौजूद है। रहते हैं तकरीबन 7 लाख और 75,000 अफगानी बाशिंदे ऐसे हैं जिनके पास कोई प्रूफ नहीं है, कोई आइडेंटिटी नहीं है, कोई ऐसा प्रूफ नहीं है कि वो पाकिस्तान में यहाँ पर रह रही हैं। तो ये इनको ऐसे तमाम लोग जो कि उनकी कोई भी कौमियत हो, कोई भी उनकी शहरियत हो, उनको पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए रज़ाकाराना तौर पर हुकूमत ने जो डेडलाइन दी है वो 31 अक्टूबर की है। यानी 1 नवंबर से एक मेगा ऑपरेशन उनके खिलाफ जो है वो शुरू हो जाएगा। अब सिर्फ 25 दिन रह गए और ये जिस तरीके से इस पूरी मुहिम को लेकर चला जा रहा है ये समर आवर भी साबित हो रही है। आज की खबरें हैं कि तकरीबन 30 अफगान खानदानों को लेकर 16 ट्रक तुर्खम बॉर्डर पर पहुंच चुके हैं और अब इस कॉल को इंतहाई सीरियस लेते हुए खुद अफगानिस्तान में भी इनकी दोबारा जो है इनको बसाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। ये मामला कितना मुश्किल हो सकता है और माजी में भी इस तरह की कोशिशें ज़रूर की गई लेकिन जो है ये कामयाब नहीं हो सके और आने वाली हुकूमतों के लिए क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं ये हम जानेंगे। साबिक सेक्रेटरी दाखिला तस्नीम नूरानी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले ये फरमाइएगा कि ये गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के खिलाफ माजी में भी एक्शन लिया गया, क्या फ़र्क रहा, तब ये एक्सरसाइज कामयाब क्यों ना हो सकी और इस मरतबा आप क्यों देखते हैं कि ये नागुज़ीर है, ऐसा करना पाकिस्तान की अमन और सलामती से जुड़ा हुआ है? देखिए ये जो मसला है ये तो मैं मतलब सेक्रेटरी दाखिला था 2004-2005 में, तब भी यही इशू था कि भाई अफगान रेफ्यूजीज बहुत हैं यहाँ पर। उस वक्त 4-5 मिलियन की फिगर कोट होती थी और उस पर यही था कि जी इनको वापस भेजना चाहिए। UNHCR जो है वो भी इसमें शामिल था और उसने जो है वो पैसे दिए और वो पैसे फिर इनकी फैमिलीज को दिए गए रीलोकेट करने के लिए। इनकी इस्लामाबाद के बाहर घर थे मिट्टी के, वो तोड़े गए और सो बहुत सारा एफर्ट ये मतलब आप 18-19 साल की बात कर रहे हैं और इससे भी पहले ये चलता रहा। मसला हमारा ये है कि हमारी हुकूमतों की पॉलिसीज कंसिस्टेंट नहीं होती। ये एक ऐसा मसला है जो जाहिर है कि किसी भी मुल्क को उसके अगर दूसरे मुल्क के बाशिंदे बहुत तादाद में आके रहें गैर कानूनी तौर पे और वो कुछ ना करें तो जाहिर है कि फिर उनकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती हैं, वो फिर एक अपना राइट समझने लग जाते हैं। इसके बरक्स आप ईरान देखें कि ईरान भी जो है वो अफगानिस्तान यानी बिल्कुल उसके साथ है और मगर उन्होंने शुरू दिन से इतनी सख्ती की हुई है कि मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं कि मैं वहाँ 1978-79 में मैं कोर्स कर रहा था तेहरान में और उस जमाने में जब रेवोल्यूशन आया था तो हम हालांकि एम्बेसी के स्टाफ के साथ थे और हम वहाँ तालिब इल्म थे, हमें उन्होंने एक दिन गिरफ्तार कर लिया सड़क पे जाते जाते, 4 घंटे हमें तहवील में रखा और हमने बाद में पूछा कि भाई हम तुम्हारे पास सारे कागजात भी थे, तो कहने लगे कि हमें शक है कि आप अफगान थे। अब अंदाजा करें कि 78-79 में वो इतने सख्त थे कि अफगान बाशिंदों को खास तौर पे वो कह रहे थे कि भाई हमने गैर कानूनी बाशिंदों को यहाँ रहने दे या इवन कानूनी उस वक्त तो सर यही तो सबसे बड़ा मसला है कि अफगानिस्तान में जो है ईरान में उनको मुहाजिर कैंपों तक महदूद किया गया, सख्त उनकी मॉनिटरिंग रखी। हमने तो पूरे पाकिस्तान उनके लिए खोल दिया, हर जगह का एक्सेस दे दिया। तो असल मसला तो हमारी पॉलिसी का था ना जो आप कह रहे हैं। जी बिल्कुल, और वो होता ये है कि जब वो लोग यहाँ 10-15 साल से रह रहे हैं आराम से, 20 साल से 30 साल से, तो वो
تو اپنا حق سمجھنے لگے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہم آتے ہیں جب مرضی ہماری آتے ہیں, جب مرضی ہم واپس چلے جاتے ہیں. اور اگر آپ اندازہ کریں کہ اس وقت جو گورنمنٹ کا یہ سٹینس ہے کہ بھائی جن کے پاس کاغذ ہیں چلیے وہ تو ٹھہر جائیں جو رجسٹرڈ ہیں. ہم تو اس وقت تو مہم چلانے کا جو آرڈر ہے وہ تو غیر قانونی پہ ہے, یعنی جس کے پاس کوئی کاغذ بھی نہیں ہے اس پہ بھی احتجاج ہو رہا ہے. یعنی ان کی ایمبسی جو ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ان کو اوور دا ایئرز آپ نے اتنی ڈھیل دے دی, اپنی پالیسیز میں اتنا جھول ہے, اتنی پالیسیز آپ کی انکنسسٹنٹ رہی ہیں کہ اب وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جناب یہ تو ہمارا رائٹ ہے, یہاں ہم جب مرضی آئیں جتنے مرضی رہیں یہاں. ایگزیکٹلی. اور سر مسئلہ یہ ہے کہ چاہے وہ پاک افغان ٹرانزٹ, افغانستان کی جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس کے حوالے سے معاملات ہوں, پاکستان کی گندم جو ہے وہ افغانستان میں اسمگل ہو رہی ہے, پاکستان کا ڈالر افغانستان میں اسمگل ہو رہا ہے, پاکستان کی چینی افغانستان میں اسمگل ہو رہی ہے, یہ تو ہماری پوری اکانومی بہت ڈینٹ پڑ رہا ہے ان چیزوں سے. دیکھیے اس میں ہمارا قصور بھی ہے. آفٹر آل یہ اتنی ہماری سخت اسٹیٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی کوانٹیٹیز میں پیٹرول آ رہا ہے, گندم جا رہی ہے, اور اپنا فرٹیلائزر جا رہا ہے, ڈالر جا رہے ہیں. یہ پاسبل نہیں ہے. اور ہمارا جو تھریش ہولڈ آف ٹالرنس ہے وہ بہت اونچا چلا گیا ہے. تو ہم نے اس کو نیچے جب تک نہیں لائیں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لارج کوانٹیٹیز میں. یہ ایک دفعہ یہ بھی سوچا جاتا ہے کہ جی ان کو ریکوائرمنٹ ہے, اس واسطے ضروری ہے کہ ہیومن یعنی آپ انسانی ہمدردی کی وجہ سے آپ ان کو کرنے دیں. بٹ سر ایٹ دی کاسٹ آف واٹ, یہاں جو انسرجنسی اتنی زیادہ ہو رہی ہے, ہتھیار آ رہے ہیں, حملے ہو رہے ہیں, یہ ساری چیزیں بہت, وہ جو انسانیت ہم دنیا کی سب سے بڑی میزبانی پاکستان کی, بٹ ایٹ واٹ کاسٹ. نہیں دیکھیے وہ درست ہے, وہ آپ مگر اس میں پالیسی ہونی چاہیے کہ اچھا جی ہم نے اتنے لاکھ ٹن دانے دینی ہے, ہم نے اتنے لاکھ ٹن فرٹیلائزر, سرکاری طور پہ آفیشلی ڈیسیجن ہونا چاہیے, اینڈ دین اٹ شوڈ بی ریسٹرکٹڈ ٹو اونلی دیٹ. ہمارا یہ اکنامک گین, فائنینشیل گین ہے انڈیویجولز کا, اداروں کا, بندوں کا, جس کی وجہ سے یہ اتنی لارج اسکیل اسمگلنگ ہو رہی ہے. ان میں افغان کا کیا قصور ہے؟ میرے خیال افغانستان کا قصور نہیں ہے, تو ہمارا قصور ہے. اوکے. اب سر یہ جو آپریشن اس وقت جاری ہے, یقینی طور سے جو ملک دشمن قوتیں ہیں اور جو چند ادارے انٹرنیشنل فورمز وغیرہ وہ اس کو سبوتاژ کرنے کی ضرور کوشش کریں گے. تو یہاں پر پاکستان کی جو سفارتی معاملات ہیں, یہ جو ہمارا آپ سمجھ لیں کہ اس فرنٹ پہ کتنی اہمیت بڑھ جاتی ہے اس پورے معاملے کو دنیا کے سامنے لے کر ریپرزینٹ کرنے کی. دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ ہمیں اس کو زیادہ بیانات نہیں دینے چاہیے ہمارے اسٹیٹ والوں کو, ہماری گورنمنٹ کو, ہمارے جو ہے نا انٹیریئر منسٹر کو. یہ تو ایک روٹین کا کاروائی ہے جو آپ کر رہے ہیں. اس میں کوئی بندہ آپ کو فالٹ نہیں کر سکتا کہ آپ اپنے ملک میں انلیگل ریفیوجیز کو روک رہے ہیں. ترقی یافتہ ملک تو سب سے زیادہ اس چیز پہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایک تو ہمیں یہ اجاگر نہیں کرنا چاہیے, ہمیں اس ڈبیٹ میں الجھنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نہ الجھیں, کیونکہ یہ ہمارا رائٹ ہے, اس میں ہم کو ڈبیٹ نہیں کر رہے. اور سو انٹرنیشنلی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ آپ کے دشمن جو ہیں وہ اس کو اجاگر کریں گے کہ بھئی دیکھیے اب تو ایک اور فرنٹ کھول رہے ہیں, اور جو ہے وہ آلریڈی آپ کی وہاں پر ٹیررزم ہو رہی ہے اور آپ ان کو بھی افینڈ کر رہے ہیں. افینڈ نہ کریں. یہ اپیزمنٹ کی پالیسی ہی تو اس ملک کو یہاں تک لے کے آئی ہے. ہر بندہ کہتا ہے کہ میرے 2 مہینے گزر جائیں اچھے, صحیح, اس کے بعد جو کچھ مرضی ہو. ٹھیک. تو یہ ایک پوری پالیسی جو ہے, اور سب سے عام ضرورت جو ہے ایک کنسسٹنٹ پالیسی, چاہے یہ حکومت اور اس کے بعد آنے والی حکومتیں جو ہیں ان کو بہت کنسسٹنٹ ہو کر اس تسلسل کے ساتھ اس میں کام کرنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ. تسنیم نورانی صاحب سابق سیکرٹری داخلہ موجود تھے اور اس اہم ترین معاملے پہ, ایشو پہ اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے تھے. ناظرین آج کے پروگرام سے اب تک اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.